गुनाहगारों की सारी तवज्जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे होगी। और दोस्तों उस वक्त फिर ये निस्बत आएगा, उस वक्त दुरूद और सलाम के नजराने जो आपने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे भेजे उस वक्त वो काम आए। लेकिन दोस्तों अगर आपने अमेरिका बात करनी हो तो छत पे चढ़ के चीख चीख के बोलने से अमेरिका आवाज आपकी नहीं पहुंचेगी। अमेरिका बात करने के लिए आपको ये छोटे से डिवाइस का, छोटे से मोबाइल का सहारा लेना पड़ेगा। इसके अंदर ये ताकत है कि अगर इसमें बैटरी हो, सिम हो और फिर टावर से ही काम कर रहा हो तो ये आपकी आवाज को अमेरिका, जर्मनी, फ्रांस, सऊदी अरब, पूरी दुनिया के कोने कोने में पहुंचा सकता है। कौन? ये। और अगर ये आपके पास नहीं है तो आप जितना मर्जी जोर लगा लें, आपकी आवाज अमेरिका पहुंचेगी? नहीं पहुंचेगी दोस्तों। इसी तरह से दोस्तों जो जाहिर है वो बातिन का अक्स है। जाहिर में अगर मोबाइल आपकी आवाज को वहां तक पहुंचा सकता है तो बातिन में आपकी आवाज को कौन सी चीज है जो अल्लाह ताला की बारगाह तक पहुंचा सकती है? इल्लामा इकबाल फरमाते हैं, दिल से जो बात निकलती है असल लगती है, पर नहीं ताकते परवाज मगर रखती है। कि जो दिल से आप बात करते हो वो अल्लाह ताला की बारगाह में जाती है, पर नहीं होते, लेकिन उसके अंदर इतनी ताकत होती है कि ये दिल का नूर उस आवाज को, उस बात को अल्लाह ताला की बारगाह में पहुंचा दिया करता है। हुजूर गौस पाक फरमाते हैं, क्या इंसान, अल्लाह ने तुझे आंखें दी देखने का काम ले, तुझे जुबान दी बोलने का काम लिए, कान दिए समाज का सुनने का काम ले, पाँव दिए चलने फिरने का काम ले, जिस्म दिया मेहनत मुशक्कत का काम ले, लेकिन याद रख ऐ इंसान, अल्लाह ताला ने तुझे दिल दिया, इसे सिर्फ अल्लाह की याद, अल्लाह के जिक्र और अल्लाह के जलवे और अल्लाह का दीदार देखने का काम। हमने इस जिस्म को भी दुनिया में लगा दिया और हद तो ये है कि नमाज में सर सजदे में होता है, जुबान सुभान रब्बियल आला कह रही होती है और दिल उस वक्त भी दुनिया का तवाफ कर रहा होता है। हज़रत जुनैद बगदादी सफर कर रहे हैं, साथ एक और बुजुर्ग है, रास्ते में से गुजरते हैं, नमाज असर का वक्त हुआ। वो जो दूसरे बुजुर्ग थे उन्होंने कहा कि आप जमात कराएं, आपने कहा नहीं आप जमात कराएं। एक चरवाहा उधर से आया, कहा कि किस बात पे झगड़ते हो? कहा कि नमाज असर का वक्त है, मैं कहता हूँ आप जमात कराएं, ये कह रहे हैं कि आप कराएं। कहा कोई बड़ी बात नहीं, मैं जमात कराता हूँ। उस चरवाहे ने, उस गडरिये ने नमाज पढ़ाई, सलाम फेरने के बाद दोनों बुजुर्गों ने कहा कि जनाबे वाला नमाज तो आपने बहुत अच्छी पढ़ाई, लेकिन समझ नहीं आई कि कोई सजदा आपने बहुत मुख्तसर किया और कोई सजदा बहुत ज्यादा तवील कर दिया, सजदों में इतना फर्क क्यों? वो अर्ज करने लगे कि जब मैं कहता तो सुभान रब्बियल आला तो कभी उसकी बारगाह से जल्दी जवाब आ जाता था लब्बैक या अब्दी, और जब तक उसका जवाब नहीं आता था मैं सर सजदे से नहीं उठाया करता। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दोस्तों ये नमाज है जो नमाज हकीकत कहलाती है। आज हमारी नमाज जुबान पे सुभान रब्बियल आला होता है और दिल उस वक्त भी दुनिया का तवाफ कर रहा होता है। और मौला अली मुश्किल कुशा के मानने वालों, पंतल पाक का दम भरने वालों, मौला अली क्या फरमाते हैं? पूछा क्या अली कभी आपने रब का दीदार किया? फरमाया हम उस वक्त तक सर सजदे से नहीं उठाते जब तक रब ताला का दीदार न करें। आज आप दाढ़ी रखते हो मुश्त भर क्यों? हुजूर पाक की सुन्नत है। टोपी पहनते हो क्यों? हुजूर पाक की सुन्नत है। सुरमा लगाते हो क्यों? हुजूर पाक की सुन्नत है। दाएं हाथ से खाना खाते हो, खुशबू लगाते हो क्यों? हुजूर पाक की सुन्नत है। और दीदार इलाही करना भी तो हुजूर पाक की सुन्नत है। और खुदा की कसम सैयदना आज़म गौशा ने फरमा दिया कि अगर कोई पूरी जिंदगी में ये एक सुन्नत पूरी कर ले तो उसके फर्जों का भी कुफारा हो जाता है। और वो सुन्नत क्या है? अल्लाह ताला का दीदार करना। अल्लाह का दीदार भी तो हुजूर की सुन्नत है। लेकिन बताएं अल्लाह के ये दीदार का फार्मूला, अल्लाह के दीदार का नुस्खा कौन से मदरसे में, कौन से कॉलेज में, कौन से स्कूल में, कौन सी मस्जिद में, किस आलम के पास, किस शख्स के पास, किस प्रोफेसर के पास मिल रहा है? दोस्तों अगर कहीं से ये नुस्खा ना मिले तो आए, आज अंजुमन सरफरोश इस्लाम ये दावा करती है कि हज़रत सैयदना आज़म गौशा वो हस्ती है जो एक निगाह के साथ इस दिल को अल्लाह के जिक्र में लगा रहे हैं। और इब्तिदान ये दिल अल्लाह अल्लाह करता है और इंतहान ये अल्लाह ताला के कदमों में गिर जाता है और उसका दीदार करता है। खुद को किसी के जिम्मा कर, तेरा जिम्मा उठाए कोई और बन के जिम्मेदार तेरा, तुझे रास्ता दिखाए कोई। काश मेरी इन बातों को कुछ तो कोई ना कोई आजमाए कोई, फिर हरगिज़ दिनों दुनिया में धोखा ना खाए कोई। आज धोखा क्यों हो रहा है कि दोस्तों हम आंखों से देखते हैं और दिल की आंख को बंद कर लिया है। इल्लामा इकबाल फरमाते हैं कि दिले बेदार पैदा कर,
کہ دل خوابیدہ ہے جب تک، نہ تیری ضرب ہے کاری نہ میری ضرب ہے کاری. فرماتے ہیں جب تک تیرا دل بیدار نہیں ہوگا تو دھوکہ در دھوکہ کھاتا رہے گا. آج کاروبار میں دھوکہ ہو رہا ہے. آج درویشانہ لباس پہن کے راہزن جو ہے، شیطان جو ہے، ابلیس جو ہے، وہ دھوکہ دے رہے ہیں. اور دھوکہ کھانے والے لوگ کون ہیں؟ ہم اور آپ جیسے سادہ لوگ ہیں جو ہر چوگے والے کو اور ہر داڑھی والے کو جو وہ خضر سمجھ لیتے ہیں. فرمایا کہ لباس خضر میں سینکڑوں راہزن بھی پھرتے ہیں. اس راہزن کی پہچان کیسی ہوگی دوستو؟ جب آپ اس دل کے ساتھ اللہ کا ذکر کریں گے، چلتے پھرتے، کام کاج کرتے، گفتگو کرتے، کاروبار کرتے، نماز پڑھتے، ہم وقت آپ کا یہ دل اللہ اللہ کرتا رہے گا. پھر اس کی دھڑکن کے ساتھ جو نور پیدا ہوگا وہ نور آپ کے خون کی رگوں میں جائے گا. اور جب وہ نور آپ کے سینے سے گزرے گا تو آپ کے سینے کے لطائف کو بیدار کر دے گا. اور وہی نور جب آپ کی آنکھوں میں آئے گا تو پھر آپ کی آنکھوں کو روشن کر دے گا. پھر آپ دھوکہ نہیں کھائیں گے. کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے کہ مومن کی فراست سے ڈرو کہ وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. وہ بیٹھا زمین پہ ہوتا ہے، نگاہ نیچے کرے تو زمین کے دفینے، زمین کے خزانے نظر آتے ہیں. اور نگاہ اوپر کرے تو پھر وہ ساتوں آسمان اور ساتوں زمینوں کو، ساتوں آسمانوں سے اوپر سے ملا کو بھی دیکھتا ہے. اور جب یہ منزل حاصل ہو جاتی ہے دوستو تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسے اپنا بیٹا بناتے ہیں، اسے سینے سے لگاتے ہیں. اور جب یہ سینہ حضور اکرم کے سینے سے لگتا ہے اور پھر دوستو کیا لطف ہوتا ہے کہ کائنات کا کوئی راز مخفی نہیں رہتا. اور پھر دوستو یہ وہ مقام ہے کہ جس کے بارے میں علامہ اقبال نے فرمایا کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا لوہو قلم تیرے ہیں. کہ اللہ تعالیٰ اس شخص کے ہاتھ میں قلم بھی دے دیتا ہے اور اسے لوح محفوظ پہ لکھنے کا اور مٹانے کا تصرف بھی دے دیتا ہے. یہی وجہ ہے دوستو کہ جب بندے کا کام نہیں بنتا تو وہ ولیوں کے دربار پہ جاتا ہے. اولاد نہیں ہوتی تو ولیوں سے منت مانگتا ہے. کاروبار نہیں چلتا تو ولیوں سے منت مانگتا ہے. اور اگر بیمار ہو جائے ڈاکٹروں سے شفا نہیں حاصل ہوتی تو ولیوں کے پاس جاتا ہے. اللہ نے ولیوں کو وہ طاقت دے رکھی ہوتی ہے کہ اگر اس کی قسمت میں اولاد نہیں ہوتی تو اس ولی کی دعا سے اللہ تعالیٰ اسے اولاد عطا فرما دیتا ہے. سبحان اللہ. یہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. دوستو بہت سے بچے سکول میں داخل ہوتے ہیں، سارے ڈاکٹر نہیں بنتے لیکن کوشش کرنے والے بن بھی جایا کرتے ہیں. اسی طرح سے دوستو انجمن سرفراز اسلام یہ پیغام حق دیتی ہے کہ آئیں ذکر قلب کی دولت کو حاصل کریں، اٹھتے بیٹھتے کام کاج کرتے اس دل کے ساتھ اللہ کا ذکر کریں. پھر کیا ہوگا کہ آپ کا دل اللہ اللہ کرنا لگ پڑے گا. وہ بچہ جو کل ABC پڑھتا تھا، جو الف ب پڑھتا تھا، جو ایک دونی دونی دو دونی چار پڑھا کرتا تھا، آنے والے وقت میں کوئی ڈاکٹر بن جاتا ہے، کوئی انجینئر بن جاتا ہے. اور آج یہ بچے، آج یہ افراد جو اللہ کا ذکر کرنا شروع کرتے ہیں، آنے والے وقت میں ہو سکتا ہے کہ انہیں دیدار رسول بھی اثر آ جائے. اور کوئی باعث نہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں اپنا جلوہ بھی عطا فرما جائے، اپنا دیدار بھی عطا فرما. سبحان اللہ. دوستو اگر اس لمحوں کو، اگر اس وقت کو صرف محض وقت گزاری کی خاطر گزار دیا تو پھر دوستو آنے والے وقت میں بہت افسوس ہوگا. سرکار نے فرمایا کہ دنیا سے جانے کے بعد باقاعدہ حدیث پاک ہے کہ اہل جنت کو افسوس ہوگا. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اہل جنت یعنی جنت میں جانے کے بعد بھی افسوس ہوگا؟ فرمایا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ہاں جنت میں افسوس ہوگا ان جنتیوں کو کہ کاش دنیا میں ایک لمحہ بھی ہمارا ذکر الہی سے خالی نہ گزرتا، ایک لمحہ بھی ہمارا ذکر الہی سے غفلت میں نہ گزرتا. یہی بات سلطان بابا فرماتے ہیں کہ جو دم غافل سو دم کافر سانو مرشد ہے پڑھایا ہوں، سنیا سخن گئیاں کھل اکھیاں اسی چپ اسی یعنی دل مرشد وال آیا ہوں، دل مولا وال آیا ہوں. دوستو کوئی لمحہ بھی خالی نہ جانے دیں. آج پاکستان کا روپیہ، پاکستان کی کرنسی روپیہ ہے. آپ امریکہ جائیں آپ کو ڈالر پاس رکھنے پڑیں گے کیونکہ امریکہ میں ڈالر چلتا ہے. انگلستان چلے جائیں آپ کو پاؤنڈ رکھنے پڑیں گے. اگر آپ جاپان جاتے ہیں آپ کو جیب میں ین رکھنے پڑیں گے کیونکہ وہاں پہ یہ نوٹ چلتا ہے. یاد رکھو دوستو اوپر عرش مولا کے اوپر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں نہ ین چلتا ہے، نہ ڈالر چلتا ہے، نہ روپیہ چلتا ہے، وہاں نور چلتا ہے. آج کماؤ گے تو کل وہاں پہ جا کے خرچ کرو گے، آج خالی ہاتھ گئے تو کل وہاں پہ سوائے شرمندگی کچھ حاصل نہیں ہوگا. دوستو آئے کمائی کا وقت یہ ہے، ورنہ غوث پاک فرماتے ہیں کہ چار کندھوں پہ سوار جب تو آخری گھر کو روانہ ہوگا پھر تیرا کوئی عمل تیرے کام نہیں آئے گا. اس لیے کہ کمانے کا دروازہ نامہ مال بند ہو چکا ہوگا، پھر تو صرف لوگوں کے رحم و کرم پہ رہے گا. آئے دوستو آج ہم بہت سے جنازوں میں شریک ہوتے ہیں،
कुलों में शरीक होते हैं, लोग रस्मन आते हैं, रस्मन पढ़ते हैं, रस्मन चले जाते हैं। हम भी जब कल आखिरी घर को रवाना होंगे तो हमारी कब्र में भी रस्मन ही लोग आएंगे। अपनी कमाई आपको खुद करनी पड़ेगी दोस्तों, और कमाई का आसान नुस्खा ये है कि चलते फिरते इस दिल को अल्लाह के जिक्र में लगाएं। याद रखें, जिस्म की खुराक रोटी, गोश्त, अंडा, दूध, मछली है। सुबह दोपहर शाम आप जिस्म को खुराक देते हैं। रूह की खुराक गोश्त, अंडा, दूध, मछली नहीं है। रूह की खुराक अल्लाह का नूर है। आप नमाज पढ़ते हैं, उससे नूर में असर आता है, वो आपकी रूह की ग़िज़ा है। कुरान पढ़ते हैं, उससे नूर में असर आता है, वो आपकी रूह की ग़िज़ा है। रोजा रखते हैं, उससे नूर में असर आता है। तिलावत करते हैं, नूर में असर आता है। अल्लाह के जिक्र में नूर में असर आता है। लेकिन जितनी इबादत हम वक्ती हैं, 5 वक्त नमाज फर्ज की, बाकी वक्त क्या करोगे? 24 घंटे कुरान नहीं पढ़ सकते, कुछ देर के लिए तिलावत जरूर करोगे। 24 घंटे तस्बीह नहीं कर सकते, हाथ आपको रोकना पड़ेगा। 24 घंटे जुबान से इबादत नहीं कर सकते, गुफ्तगू करोगे, रात को सो जाओगे तो जुबान बंद हो जाएगी। लेकिन 24 घंटे आपका दिल अल्लाह का जिक्र कर सकता है दोस्तों। दिल धड़क रहा है, इसकी एक धड़कन से अल्लाह और दूसरी से लगा ले दोस्तों। जैसे अफसर अली रिजवी साहब ने कहा कि गनीमत जान जितनी भी मिली है, उन हस्तियों की ज़ियारत भी करेंगे, दीदार भी करेंगे, उनसे हम कलाम भी होंगे, उनसे बातचीत भी करेंगे। और अगर कोई आपको छोटा मोटा मसला हुआ तो फिर उनसे आप गुफ्तगू की उस मसले को हल भी करवा लेंगे। और दोस्तों, गनीमत जाने, क्या पता आने वाले वक्त में हम एक दूसरे के दरमियान मौजूद हो ना हो। आए इस दिल को अल्लाह के जिक्र में लगाएं। जो अहबाब के चाहें कि चलते फिरते उनका दिल अल्लाह का जिक्र करे। माइक उधर है। हाजी अवैध साहब किबला सरकार साहब के मुंज़िर नज़र, जिन्हें जिक्र देने की इजाजत है, उनकी आवाज के साथ आवाज मिला के आप अल्लाह पढ़ें और तवज्जो दिल पर करें। जो जो पढ़ेंगे उनको जिक्र की इजाजत हो जाएगी। और फिर उसके बाद इसकी प्रैक्टिस करें, जैसे तरीका बताया गया है उस तरीके के मुताबिक करें तो इंशाअल्लाह ताला आपका दिल भी उन खुश नसीबों में शामिल हो जाएगा कि जो चलते फिरते जिनका दिल अल्लाह का जिक्र करता है। जनाब हाजी। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो साहबान जिक्र कल्ब की इजाजत हासिल करना चाहते हैं, मेरी आवाज के साथ दिल ही दिल में अल्लाह पढ़े, साथ तसव्वुर इसमें ज़ात अल्लाह, जिस तरह ये फ्लेक्स आपके सामने, उसके ऊपर दिल बना हुआ है, दिल के अंदर अल्लाह लिखा है। आखिर पे उल्टी पेज डाली जाए तो हु बन जाता है, उसके अंदर अल्लाह लिखा है। ये तसव्वुर करते हुए कि आपके दिल के ऊपर ऐसे ही अल्लाह लिखा है, मेरी आवाज़ के साथ दिल ही दिल में अल्लाह पढ़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु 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 ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब आपको जिक्र का तरीका बताया जाएगा। 3 बातों का खास ख्याल रखें। सबसे पहले जिन अहबाब ने जिक्र की इजाजत दी, वो चलते फिरते उठते बैठते हर वक्त दिल की एक धड़कन से अल्लाह और दूसरी से हूँ मिलाते रहे। वजू है, नहीं वजू, दिल का वजू पानी से नहीं होता। आप हाथ रगड़ें, गरमाई पैदा होती है, लोहा पत्थर टकराए चिंगारी पैदा होती है, बादल टकराए बिजली पैदा होती है। इसी तरह से अल्लाह के नाम में नूर है। अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्द। आप दिल की धड़कन के साथ जब अल्लाह अल्लाह करेंगे, अल्लाहू करेंगे, तो उससे नूर पैदा होगा। वो नूर की किरण, नूर का एक कतरा जो है आपकी रूह और कल्ब की रूहानी ग़िज़ा है। आपने हर वक्त उसको वो नूर फराहम करके रखना है। जिस तरह से मछली बगैर पानी के नहीं रह सकती, इसी तरह से आपने एक लम्हे के लिए भी तवज्जो दिल से नहीं हटानी। हर वक्त दिल की एक धड़कन से अल्लाह और दूसरी से हूँ मिलाएं। दूसरे नंबर पे अल्लाह के नाम का तसव्वुर कायम करना है। तसव्वुर कायम करने का आसान तरीका ये है कि सफ़ेद कागज पे 66 मरतबा 66 टाइम 66 मरतबा आपने इसमें ज़ात अल्लाह लिखना है। लफ्ज़ अल्लाह लिखें, आखिर में उल्टी पेज डाल दे तो वो हु कहलाता है। अल्लाह लिखें कितनी मरतबा? 66 दफ़ा। जैसे 786 को बिस्मिल्लाह से निस्बत है, ऐसे 66 को इसमें ज़ात अल्लाह से निस्बत है। लिखने के बाद तसव्वुर करें कि जो कागज पे आपने अल्लाह का नाम लिखा था आपकी आंखों में आ गया है। जब आंखों में तैरने लग पड़े फिर कागज पे लिखना बंद कर दें, फिर आंखों से ऐसे दिल पे लिखने की कोशिश करें। पुलिस की मोहर पुलिस वाला, आर्मी की मोहर आर्मी वाला। दूर से पहचाना जाता है वर्दी से कि बंदा फौजी है, दूर से पहचाना जाता है कि बंदा सिपाही है, वार्डन है। जब आपके दिल पे अल्लाह लिखा गया तो आप दूर से पहचाने जाएंगे कि ये बंदा अल्लाह वाला है।
تو جس طرح سے معاشرے میں لوگ اپنے اپنے بندوں کو چن لیتے ہیں، اللہ بھی اپنے بندوں کو چن لیتا ہے. جن کو اللہ چنتا ہے ان کے دل کے اوپر اپنے نام کی مہر، اپنے نام کا ٹھپا لگا دیتا ہے. جب دل پہ نظر آ جائے پھر کاغذ پہ لکھنا بند کر دیں، پھر ہر وقت دل کی دھڑکن کے ساتھ اللہ کا ذکر کریں. آخر میں دائیں ہاتھ کی شہادت انگلی کو قلم تصور کرتے ہوئے دل کے اوپر اسم ذات اللہ لکھیں اور اللہ کرتے کرتے سو جائیں. اگر اس سلسلے میں کہیں پہ مشکل آئے، تصور قائم نہ ہو، تو یہاں روزانہ مغرب کی نماز کے بعد روزانہ محفل ذکر ہوتی ہے، اس محفل میں شرکت فرمائیں اور جن احباب کے ساتھ آپ آئے ہیں ان سے اس کا تذکرہ ضرور کریں. کوئی آپ کو روحانی اگر پیچیدگی کوئی مسئلہ حل نہ ہو تو حاجی اویس صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں، آپ آ کے ان سے ڈسکس کر سکتے ہیں اور اپنی مسئلے کو حل کر سکتے ہیں. لیکن دوستو، مولانا روم فرماتے ہیں اگر تو چاہے زیستن بآبرو، اگر تو عزت کی زندگی حاصل کرنا چاہتا ہے، پھر ذکر اوکن ذکر اوکن ذکر اوکن، پھر اس کا ذکر کرتا رہے، یعنی اللہ کا ذکر کرتا رہے، اللہ کا ذکر کرتا رہے، اللہ کا ذکر کرتا رہے. پھول اگر آپ کی صحبت میں رہے تو خوشبو آنی شروع ہو جاتی ہے، اور سوئی اگر مقناطیس کے ساتھ لگی رہے تو سوئی کے اندر بھی مقناطیسی قوت آ ہی جایا کرتی ہے. اور جب آپ کا دل ہر وقت اللہ کا ذکر کرنا لگ پڑے گا تو پھر ایک وقت ایسا آ ہی جائے گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو مومن اور اپنا خلیفہ تصور کر لے گا، یعنی پسند کر لے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے محبوب بندوں میں شامل فرما لے گا. حضور پیران پیر دستگیر غوث پاک رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں منقبہ قلندرانہ پیش کرتے ہیں. یا شیخ عبد القادر جیلانی شاہین اللہ، یا غوث جلی عبد القادر، تیری شان ولایت کیا کہنا، تو جن و بشر کا قائد ہے، یہ تیری قیادت کیا کہنا. معراج کی شب کاندھے پہ تیرے رکھا تھا نبی نے اپنا قدم، یہ تیرا عروج روحانی، یہ رفت و عظمت کیا کہنا. اور ہم کالے باطن والوں کو مرشد ریاض احمد گور شاہی کے طفیل، تو نے ہی تو ہم کو چمکایا، یہ تیری عنایت کیا کہنا. منقبت قلندرانہ پیش کرنے کے جناب عبدالعزیز قادری صاحب صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ. فاصلوں کو خدا را مٹا دو، اپنا جلوہ ہمیں بھی دکھا دو. جالیوں پہ نگاہیں جمی ہے، جمی ہے جالیوں پہ نگاہیں جمی ہے.